मैंने कहा। इस वक्त बाहर से अब्दुल भाई की आवाज सुनाई दी, ए गोलर भाई, क्या तुम अंदर होता पड़ा है? ए मैं अंदर आने को सकता हूँ? गोलर भाई, तालुत ने हैरत से मेरी तरफ देखा। हाँ, अब्दुल भाई को गोलर भाई से मिलकर बहुत खुशी हुआ था, इसलिए मैं गोलर भाई बन गया हूँ, ख्याल रखना, मैंने हंसते हुए कहा। तालुत भी हंस पड़ा। देखें इस पर क्या पिता पड़ी है, मैंने कहा और फिर बाहर निकल आया। नूर, अब्बा मियाँ मुझे नवाब साहब के नाम से पुकार हैं, क्या आपने इन्हें मेरी हैसियत नहीं बताई? बता दिए भाईजान, लेकिन अब्बा मियाँ हर बात पर देर से यकीन करने की आदी हैं। बूढ़े का चेहरा संजीदा हो गया, फिर वो गंभीर आवाज में बोला, आंखों से अंदाजा लगा लिया करता था, लेकिन आंखों ने वो तजुर्बा भी छीन लिया। अब खौफजदा रहता हूँ कि किसी की हैसियत के खिलाफ कोई बात मुंह से ना निकल जाए, ना जाने कैसी शक्ल हो गई होगी। इस गलीज मुंह से किसी को के मर्तबे का लिहाज से मातम ना करके नुकसान भी उठा सकता हूँ, ना जाने ऐसी हालत है भी या नहीं। आप हमारी नूरी बहन के वालिद हैं, इसलिए हमारे भी हुए। अगर दिल चाहे तो ये एजाज दे दे, वरना मजबूर नहीं कर सकेंगे। तालुत ने संजीदगी से कहा, एजाज तो तुमने इस कसपुसरी में एजाज तो तुमने इस गुर्बत में घिरे हुए घराने को दिया बेटे। बुरा ना मानो तो ये कहूँ कि शायद खुदा ने मेरी कोई दुआ कबूल कर ली है, वरना तुम लोग हम बेकार लोगों पर इस कदर मेहरबान ना होते। जिस खुदा पर आपको इतना भरोसा है मोहतरम बुजुर्ग, हम इसी की जात को दरमियान में रखकर कहते हैं कि नूर बहन हमें अपनी सगी बहन की तरह अजीज है। हमारे खलूस और मोहब्बत में कोई खोट नहीं है। आप अपने खुदा से सवाल करें कि आपका दिल हमें क्या तस्लीम करे। अगर सुकून मिलता है तो ठीक है, हमारा सच साबित हो जाएगा। अगर तरद्दुद बाकी रहे तो हमें आइंदा ना आने के लिए साफ साफ कह दें, हम आपको कभी तकलीफ नहीं देंगे, तालुत ने कहा। और बूढ़ा एकदम खामोश हो गया। इसकी बेनूर आंखें आसमान की तरफ उठी हुई थी। फिर इसने लड़ती हुई आवाज में कहा, खुदा मैंने तेरी जात पर भरोसा किया। नूरी, मैं और सफदर तालुत खामोश खड़े थे। अचानक बूढ़े के चेहरे पर शगुफ्तगी उभर आई। इसकी जात को दरमियान में रखकर ही कह रहा हूँ बेटे, अगर इस अंधे ने तुम दोनों पर एतबार कर लिया, मेरे दिल में तुम्हारी तरफ से कोई शकूक शुबात नहीं आएंगे। अगर मैं शकूक शुबात में मुबतला रहता तो तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता था बेटे, लेकिन वो तुम्हारे खलूस का जवाब ना होता। मुझ नाचीज के पास एतमाद के तोहफे के अलावा और कुछ नहीं है, इसे कबूल करो। तालुत ने गर्म जोशी से बूढ़े का हाथ दबाया। फिर मुंडों पर हम दोनों बैठ गए, बड़े मियाँ चारपाई पर। आपने हमें अपना बेटा समझ लिया अब्बा मियाँ? मैंने पूछा। हाँ, इसमें कोई शक नहीं है। मेरे सीने पर से जिम्मेदारी की सिल हट गई है। काश मैं तुम्हें ये सुकून दिखा सकता मेरे बच्चों, जो तुम्हारी वजह से मुझे मिला है। बूढ़े ने खुशी से लड़ती हुई आवाज में कहा, खुदा तुम्हें खुश रखे। मेरी नूरुन्निसा अब बेसहारा लड़की नहीं है जिसकी इज्जत हर वक्त खतरे में हो। आपके बेटे आपसे फरमाइश करेंगे तो आप उसे रद्द तो नहीं करेंगे? अरे मेरे पास क्या है मेरे बच्चों, जान ले लो। चू कर जाऊं तो वहाब अली खान नाम नहीं है। शुक्रिया अब्बा मियाँ। ए नूरी बेगम, आप खड़ी शक्ल क्या देख रही हैं, जरा गर्मा गर्म सी चाय हो जाए। तालुत ने कहा। नूरी खाम खिलखिलाकर हंस पड़ी। लाई भाईजान, उसने बड़े प्यार से कहा। और भाईजान आपको क्रीम वाले बिस्किट पसंद है? सफदर मियाँ बोले तो तालुत ने उसे गोद में बिठाते हुए कहा, बेहद। तब अगर इजाजत दे तो मैं बाजी से इनके लिए भी क्या हूँ, मुमकिन है इन्हें याद ना रहे। ओ हाँ जरूर सफदर मियाँ, जरा जल्दी, कहीं वो चाय लेकर ना चल पड़े। तालुत उसे उतारते हुए बोला और वहाब साहब मुस्कुराने लगे। चाय आ गई, इसके साथ ही क्रीम बिस्कुटों की प्लेट भी थी। 5 कप थे। नूरी खुद भी हमारे साथ चाय में शरीक हो गई। सफदर मियाँ मौके से खूब फायदा उठा रहे थे और क्रीम बिस्कुट इनके मैदे में उतरते चले जा रहे थे। बड़ा शरीर है, नूरी मुस्कुराकर बोली। रात के खाने के बाद हमने इजाजत चाहिए। फिर तालुत ने मुझे इशारा किया तो मैंने बड़ी मियाँ को मुखातब करके कहा, अब्बा मियाँ कल हमें अपने नए मकान में शिफ्ट होना है। आप नूर बहन को हुक्म दे के ये सामान वगैरह बांध लें। नया मकान? बूढ़े ने लसते हुए कहा। हाँ हाँ, क्या आप पसंद करेंगे कि हम होटल में पड़े रहें? और फिर नूरी बहन के हाथ के खाना खाने के बाद तो होटल के खाने से चिढ़ हो गई है। ये मकान बहुत छोटा है, वरना हम लोग भी यहीं घुस रहते। बूढ़ा कई मिनट तक खामोश रहा। फिर इसने गहरी सांस लेकर कहा, हमारे ऊपर इतना करम करो बेटे जो हमारी हैसियत के मुताबिक हो। आप अपनी हैसियत खुद मुकर्रर ना करें तो बेहतर अब्बा मियाँ, क्योंकि इससे खुद हमारी हैसियत मुतासर होती है। तालुत ने कहा। फिर नूरी की तरफ रुक करके बोला, ये मकान कल छोड़ देना है नूरी, जरूरी तैयारियां तुम खुद कर लेना। इसने नूरी को इशारा किया। नूरी ने मुस्कुराते हुए गर्दन हिला दी। फिर वो हमें बाहर तक छोड़ने आई और हम कार में बैठकर वापस चल पड़े। दूसरे दिन हम अपनी खूबसूरत कोठी में मुंतकिल हो गए। नूरी इस कोठी को देखकर सहरज़दा थी। दरहकीकत अब्दुल भाई ने बेहतरीन इंतखाब किया था। कोठी का जाय खूब बेहतरीन था। इसकी पुष्ट पर समंदर था और चारों तरफ खूबसूरत सब्जा और इनके दरमियान हसीन सड़कें फैली हुई थी। कोठी की दूसरी तैयारी भी मुकम्मल हो गई थी। वैसे अब्दुल भाई नूरी और उसके घर वालों को देखकर हैरान थे, लेकिन अभी तक उन्होंने कोई सवाल नहीं किया था। ताहम दोपहर के खाने पर वो पूछ ही बैठे, ए गोलर भाई, ये नूरी उसका बाप इधर क्यों नजर आता पड़ा? अरे तुम्हें मालूम नहीं अब्दुल भाई? ए क्या मालूम गोलर भाई, पर ये नूरी लोग तो कोठी की ऐसा देखता पड़ा जैसे साला इसके बाप का घर हो। बाप का घर नहीं है, लेकिन भाई का घर जरूर है अब्दुल भाई, इस बात को नोट कर लें और कोई ऐसी वैसी बात ना कह दे जिससे राणा साहब नाराज हो जाएं। भाई का घर? ये भाई साला किधर से निकल पड़ा? ओ अब्दुल भाई, राणा साहब को पता चल गया कि नूरी पता चल गया है कि ओ अब्दुल भाई, राणा साहब को पता चल गया है कि नूरी इनकी खालाजाद बहन है
رانا صاحب کی حالت ناراض ہو کر اسٹیج سے چلی آئی تھی. اس کے بعد سے ان کا پتہ نہیں چل سکا، جبکہ اسٹیٹ کے لوگ انہیں چاروں طرف تلاش کرتے رہے تھے. اب رانا صاحب کو پتہ لگا کہ نوری کے والد وہاب علی صاحب تو رانا صاحب کے خالو ہیں، اور نوری ان کی خالہ جات بہن بیچاروں کے حالات خراب ہوئے تھے، اس لیے ایسی زندگی گزار رہے تھے. خالہ جات بہن؟ عبدل بھائی کا منہ حیرت سے کھلا رہ گیا. اس کے بعد تو وہ بالکل سکتے میں رہ گئے تھے. طالوت فلمی دنیا کے ہنگاموں سے پوری دلچسپی لے رہا تھا. اسے اس دنیا کے ہنگامے بہت پسند آئے تھے اور اس نے ارادہ ظاہر کیا تھا کہ یہاں کافی وقت گزارے گا. بہرحال ہماری زندگی تو ہمیشہ نت نئے ہنگاموں سے دوچار رہتی تھی. خود میری زندگی کا بھی یہی راستہ تھا، چنانچہ مجھے کیا اعتراض ہو سکتا تھا. فلم کمپنی کا دفتر قائم کیا گیا جو اپنی مثال آپ تھا. بلا شبہ پورے شہر میں کسی فلم کمپنی کا اتنا خوبصورت دفتر نہیں تھا. دفتر کی عمارت کے باہر انتہائی حسین نیون سائن میں نور آرٹس پروڈکشن کا بورڈ جگمگا رہا تھا. خود نوری کو ابھی تک اس کے بارے میں کچھ نہیں معلوم تھا، اسے صرف اتنا پتا تھا کہ فلم کمپنی کھولی جا رہی ہے. نوری اب خالص گھریلو عورتوں کی طرح رہتی تھی. اس پر بے جا ذمہ داریاں یا پابندیاں نہیں لگائی گئی تھی. کوٹھی کے کام ایسے ہی تھے جن سے اسے فرصت نہیں ملتی تھی. صفدر میاں کو شہر کے اعلیٰ درجے کے اسکول میں داخل کروا دیا گیا تھا اور طالوت نے وہاب صاحب کی آنکھوں کا آپریشن کرانے کا بھی فیصلہ کر لیا تھا. بہرحال دفتر کے افتتاح کا پروگرام بنایا گیا اور پوری فلم انڈسٹری کو دعوت نامے بھجوا دیے گئے. ان میں روشیلا اور سیٹھ روئی والا بھی شامل تھے. طالوت کا خیال تھا کہ یہ دونوں اس افتتاح میں شرکت نہیں کریں گے، لیکن افتتاح کے موقع پر روشیلا اور روئی والا کو ایک ہی کار سے اترتے دیکھ کر اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی. عارف مہمان خصوصی، اس نے سرگوشی کی. یہ فلم انڈسٹری ہے میری جان، یہاں کی رنجشیں دیر بانی ہوتی. روئی والا تمہارے تھپڑ کو بھول گئے ہوں گے اور روشیلا بھی نئی جا لے کر آئے گی، ہوشیار رہنا. ارے اس کی ایسی کی تیسی، طالوت اکڑ کر بولا. ابھی تک نوری نہیں آئی، پتہ نہیں عبدل بھائی پہنچا ہے یا نہیں. اوہو وہ دیکھو وہ آ رہی ہے، وہ دیکھو، میں نے دور سے اپنی کار آتے دیکھ کر کہا. اتنی دیر میں روئی والا اور روشیلا ان کے نزدیک پہنچ گئے. روئی والا مسکراتے ہوئے کار سے اترا تھا. ارے رانا صاحب، خدا قسم تم تو کمال کیا بابا، ایک دم آفس بنا ڈالا، مارے کو معلوم بھی نہیں ہوا. ہماری طرف سے مبارکباد قبول کرو. روئی والا نے کہا. شکریہ سیٹھ روئی والا، آخر آپ کے 5 لاکھ اور لاکھوں کے زیورات تو کہیں نہ کہیں تو حج کرنے تھے نا. طالوت نے مسکراتے ہوئے کہا. اس کی بجائے کہ روئی والا شرمندہ ہوتا، اس نے ایک زوردار کہکا لگایا. ایک کائے کو مذاق کرتا پڑا رانا صاحب، مارے کو بہت شرمندگی ہوا، مارے کو معاف کر دو یار. معاف کر دیا روئی والا جی، لیکن مس روشیلا نے بھی آپ کو معاف کر دیا یا رقم دینی پڑی؟ اے وہ کدھر چھوڑتا پڑا یار، مارے کو خلاص کر دیا. پورا 1 لاکھ لے کر جان چھوڑا. اب تو گزری داستانیں نہ دہرائیے رانا صاحب، ہم آپ کے مہمان ہیں. روشیلا نے پھیکی سی مسکراہٹ سے کہا. پھر بولی. میری طرف سے دلی مبارکباد قبول فرمائیے، مگر یہ نور آرٹ پروڈکشن، یہ نور صاحب کون ہے؟ نوری کی کار قریب آ گئی. ایک خوبصورت سادہ سی ساڑی میں ملبوس وہ بے حد حسین نظر آ رہی تھی. دولت و سکون انسان کی شکل بدل دیتا ہے. اس کی مثال معمولی سی ہے. عمرہ کے بچے عموماً خوبصورت ہوتے ہیں، غریبوں کے بچے بد شکل. نوری کے قریبی جاننے والے اس کی شکل نہیں پہچان سکتے تھے. اس کے ساتھ صفدر، وہاب صاحب اور عبدل بھائی تھے. صفدر بھی ایک گہرے نیلے رنگ کے سوٹ میں بے خوبصورت سمارٹ نظر آ رہا تھا. وہاب علی اعلیٰ کپڑے کی شیروانی میں ملبوس تھے اور آنکھیں نہ ہونے کے باوجود بہت خوش نظر آ رہے تھے. آپ نے بتایا نہیں رانا صاحب، یہ نور صاحب کون ہیں؟ روشیلا نے پھر اصرار کیا. سوری مس روشیلا، نور آرٹ پروڈکشن کے مالکان تشریف لے آئے ہیں، آؤ ہم ان کا استقبال کریں. تمہیں ان سے مل کر یقیناً خوشی ہوگی. طالوت کے بجائے میں نے کہا اور روشیلا گردن گھما کر دیکھنے لگی. میں اور طالوت آگے بڑھ گئے تھے. ہیلو نور، طالوت نے مسکراتے ہوئے کہا اور اپنے قریب کھڑے ہوئے ایک ملازم کے ہاتھوں سے پھولوں کا ہار لے کر نوری کی گردن میں ڈال دیا. دوسرے ہار اس نے اور میں نے وہاب علی صاحب اور صفدر کے گلے میں ڈالے تھے. نوری دفتر کے دروازے پر جگمگاتے نیون سائن کو دیکھ کر سراسیما ہو گئی تھی. آئیے خاتون نور النساء، ہماری طرف سے اس عالیشان پروڈکشن قائم کرنے کی مبارکباد قبول فرمائیے. طالوت نے قدرے جھک کر کہا. نوری تھوک نگل کر رہ گئی. بہت سے لوگوں کے چہرے حیرت کا آئینہ بن کر رہ گئے تھے. روشیلا کو اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا اور سیٹھ روئی والا کا سانس اوپر کا اوپر نیچے کا نیچے رہ گیا تھا. نوری کو دوسرے فلم کمپنی والے بھی ایک ایکسٹرا گرل کی حیثیت سے جانتے تھے. بابو ہاں ٹائپ کے لوگ بن بلائے ہی پہنچ گئے تھے. غرض نوری کی آمد اس کی موجودہ حیثیت نے بڑا دلچسپ ماحول پیدا کر دیا تھا. مہمانان گرامی، طالوت نے لوگوں کو مخاطب کر کے کہا. خاتون نور النساء، نور آرٹس پروڈکشن کی مالک محترم وہاب علی، نور النساء کے والد اور ننھے صفدر علی، ہم سب خاتون نور النساء کو دلی مبارکباد پیش کرتے ہیں. طالوت نے تالیاں بجائی اور تمام احمق تالیاں بجانے لگے، لیکن ان کے چہرے ہاتھوں سے ہم آہنگ نہیں تھے. اس دفتر کا افتتاح محترم وہاب علی اپنے مبارک ہاتھوں سے کریں گے. طالوت نے دوسرا اعلان کیا اور تالیاں پھر سے گونجنے لگی. وہاب علی سراسیما انداز میں اپنی چھڑی کو ادھر ادھر گھمانے لگے تھے. تب طالوت ان کے قریب پہنچ گیا اور اس نے وہاب علی کو ایک ہاتھ پکڑ کر اپنے کندھے پر رکھ لیا اور وہاب علی نے ان کا شانہ دبوچ لیا. ابا میاں، آپ کا بیٹا عزیز الدین ہے، گھبرائیے نہیں، طالوت نے آہستہ سے کہا اور وہاب علی کے دانت بیچ گئے. انہوں نے منہ سے ایک لفظ بھی نہیں کہا تھا. البتہ صفدر نے نوری کا ہاتھ پکڑ کر کہا. باجی
आप तो बहुत बड़ी औरत बन गई, क्या ख्याल है? लेकिन नूरी अभी तक सैरज़दा थी। मैंने नूरी की आंखों में देखा और दिखता रहा, तब नूरी संभल गई। आइए, मैंने कहा, और तालूत वहाब अली को लेकर आगे बढ़ा। एक बवर्दी मुलाजिम ने प्लेट में रखी कैंची वहाब साहब के हाथ में थमाई और वहाब साहब ने इफ्तिताही फीता तलाश करके काट दिया। एक अखबारी रिपोर्टरों ने तस्वीरें ली और एक रिपोर्टर ने माइक इनके मुंह के करीब करके कहा, मोहतरम वहाब साहब, आपके तासुरात? वहाब साहब संभले, फिर उन्हें लरजती हुई आवाज में कहा, साहिबो, मैं आंखों से मजूर इंसान हूँ, लेकिन दिल की रोशनी में मैं इन चमकते हुए चेहरों को देख रहा हूँ जिनके दम से इंसानियत का वजूद बाकी है। मेरी सारी दुआएं इस प्रोडक्शन के साथ हैं। लोगों ने फिर तालियां बजाई थी। इसके बाद मेहमान दफ्तर की अजीम शान अमारत देखने लगे। इनकी आंखें खुल गई थी और समझने वालों ने इसकी हैसियत को खूब समझ लिया था। मेहमानों के बैठने का इंतजाम हाल में किया गया था जहां इनकी तवाज़े की जाने लगी, लेकिन अभी तक ज़हन साफ नहीं हुए थे। नूरी के जानने वाले अभी तक हैरान परेशान थे। वो इस बात पर कैसे यकीन कर लेते कि एक एक्स्ट्रा गर्ल अचानक एक बहुत बड़ी फिल्म कंपनी की मालिक बन गई। नूरी भी अब संभल गई थी। वो अब इन दोनों से पूरी तरह वाकिफ हो गई थी जो इसके लिए आसमान से उतरे थे। लोगों ने खाने के दौरान नूरी से कुछ बोलने की फरमाइश की। हाँ हाँ नूर, अपने मकासद के बारे में मेहमानों को बताओ। मैंने कहा, नूरी तैयार होगी। मेरी कंपनी, उसने झिझकती हुई आवाज में कहा, माशरे की सच्ची तस्वीरें पेश करेगी। हम ऐसी फिल्में बनाएंगे जो फलाही मकासद रखेंगी। हम जानते हैं कि फिल्म थके हुए जहनों को उलझनों से निकालने का एक जरिया है। लोग मेहनत और मुशक्कत करने के बाद ज़हनी शुगुफ्तगी चाहते हैं, इसलिए सिनेमा हॉल में आते हैं। हम के जहनों पर जिन्स और रोमान का बोझ नहीं ला देंगे। गो रोमान और जिन्स का जिंदगी से गहरा ताल्लुक है, लेकिन सड़कों गलियों के रोमान हमारे माशरे से बहुत दूर की चीजें हैं। हमारा पाकीज़ा माहौल एक मिसाली हैसियत रखता है। हम इन मिसालों को फिल्म का मौजू क्यों ना बनाए? मैं नहीं कहती कि फिल्म में रोमान ना हो, लेकिन वो रोमान जो जिंदगी से करीब हो। हमारी लड़कियां सड़कों पर परस हिलाती हुई आशिकों की तलाश में नहीं निकलती। हाँ, कच्चे जहन इन फिल्मों को देखकर इस अंदाज में भी सोच सकते हैं। हमारी कोई गलती अगर एक भी जहन को भटकाने का जरिया बन जाए तो हम माशरे के बहुत बड़े मुजरिम हैं। रोमान पेश किया जाए, लेकिन इस अंदाज में जो हमारे माहौल का हादसा है। इसके अलावा जिंदगी के बेपनाह मसाइल हैं। अगर हम साफ सुथरे अंदाज में वो मसाइल और उनके हल पेश करेंगे तो लोगों को सोचने अमल करने का मौका मिल सकता है। इस तरह हम अपनी तफरीह के औकात में वो ज़हनी गुफ्तगू अपने किसी मसले का हल पा लें तो मेरा ख्याल है कि फिल्म इंडस्ट्री भी माशरे के खिदमतगार की हैसियत से उभर सकती है। मज़ा इंसानी फितरत के लिए एक सीर की हैसियत रखता है। साफ सुथरा मज़ा पेश करके होंठों पर मुस्कुराहटें लाएंगे, ये हमारी फिल्मों की अहम ज़रूरत है और मैं साफ सुथरी फिल्में बनाने पर यकीन रखती हूँ। इस साफ सुथरी तहरीर पर दरकीकत हुलूसे दिल से तालियां बजाने को दिल चाहा और तालियों की आवाजें बहुत जोरदार थीं। नूरी ने सर झुकाकर लोगों का शुक्रिया अदा किया। इसके बाद मेहमानों को आज़ादी मिल गई। सब एक दूसरे से खुशगपियों में मसरूफ हो गए। अखबारी रिपोर्टरों ने नूरी से सवाल शुरू कर दिए। क्या आपने फिल्म के लिए कोई कहानी हासिल कर ली मिस नूरी? मेरा नाम नूरुन्निसा है, नूरी ने तस्दीक की। सॉरी, जी नहीं, अभी नहीं, लेकिन ज़ाहिर हमें कहानी की तलाश होगी। क्या कोई कहानी आपके जहन में है? किसी ने पूछा। कहानियों की कमी नहीं है, किसी भी ऐसे घर में झांक लें जहाँ चिराग में तेल ना हो, ये कहानी मिल जाएगी। नूरी ने जवाब दिया कि आप कम्युनिज्म का प्रचार करेंगी? मैं सिर्फ इंसानिज्म की कायल हूँ। आप इसे कोई नाम दे लें। थोड़ा सा वक्त हमें भी दे दो नूरी। रोशीला ने इसका बाजू पकड़कर एक तरफ घसीटते हुए कहा। नूरी इसके साथ आगे बढ़ गई। मैं और तालुत इन दोनों से ज्यादा दूर नहीं थे। मैं भी एक सवाल करूं? रोशीला ने कहा। जरूर, नूरी मुस्कुराते बोली। मैं काया पलट के बारे में जानना चाहती हूँ। मैं नहीं समझी। नूरी का चेहरा खुशक हो गया। क्या राना साहब ने तुम्हें पसंद कर लिया है? हाँ, नूरी ने सख्त लहजे में कहा। सेक्रेटरी भी तुमसे बहुत बेतकल्लफ है। हाँ, नूरी फिर इस अंदाज में बोली गोया दोनों की मंजूर नजर हो। तुम्हारा ख्याल दुरुस्त है। नूरी का सांस फूलने लगा था। गुमान भी नहीं था नूरी कि तुम इतनी तेज निकलोगी। कौन सा तरीका इस्तेमाल किया था मेरी जान के दोनों बेयक वक्त लट्टू हो गए? तुम तरीके के बारे में जानना चाहती हो? हाँ, हमें भी तो बताओ। औरत तो हम भी हैं और तुमसे किसी तरह कम भी नहीं है। रोशीला फहश अंदाज में बोली। ये तरीका था। नूरी ने एक जोरदार थप्पड़ रोशीला के गाल पर रसीद कर दिया। काफी जोरदार आवाज थी। लोग इस तरफ घूम गए। रोशीला का गाल सुर्ख हो गया था और इसी पर तालुत ने जोर से तालियां बजाई। लोग बेख्तियार तालियां बजाने लगे थे और मैं अपना क्या कहना रोका, लेकिन लोगों को जल्दी अपनी हमाकत का एहसास हो गया। तालियां रुक गईं। रोशीला खूंखार नजरों से नूरी को देख रही थी। मुझे एहसास हुआ कि वो नूरी पर चपटने वाली है, तो मैं फौरन इन दोनों के दरमियान आ गया। साहबान, मेरा ख्याल है कि मिस नूर अपनी पहली फिल्म का नाम थप्पड़ रखना चाहती हैं। तालूत ने हाँक लगाई। गालबन उन्होंने इसका ऐलान किया है। कुत्ती कमीनी, एक्स्ट्रा मैं तेरा खून पी जाऊंगी। रोशीला नूरी पर चपटी, लेकिन तालूत ने इसके दोनों शाने पकड़ लिए थे। उसके साथ ही वो बोला, लेकिन मिस रोशीला बजिद हैं कि इसका नाम 1 लाख रखा जाए। क्या मैं लोगों को फिल्म 1 लाख की कहानी सुना दूं मिस रोशीला? तुम कैसा लोग है, मेहमान को बुलाकर बेइज्जती करता पड़ा है। देख लो भाइयों, हम लोग का अजीब होता पड़ा है। सेठ रुई वाला ने भी एक नाम पेश किया है, 5 लाख। अब ये फैसला मुश्किल है कि फिल्म का नाम मिस रोशीला के कहने से 1 लाख रखा जाए
یا روئی والا کے حکم پر 5 لاکھ؟ ویسے ان دونوں کی کہانی دلچسپ ہے. کیوں روئی والا؟ کیا میں موجود مہمانوں کو سنا دوں؟ روئی والا اور رشیلا دونوں ڈھیلے پڑ گئے تھے. رشیلا نے خونی نگاہوں سے ہم لوگ کو دیکھا، پھر تیز سے ایک طرف مڑ گئی. اے میرے کو کائے کو چھوٹتا پڑا ہے، میں تیرے ساتھ چلنے کو مانگتا مس رسیلا. سیٹھ اور رشیلا کے پیچھے لپکے اور تالوت نے پھر تالیاں بجا دی. عبدل بھائی، میں اور صفدر اس کا ساتھ دے رہے تھے. دوسرے لوگ حیران تھے. بہرحال تقریب اختتام پر ہی تھی. تھوڑی دیر کے بعد مہمان رخصت ہونے لگے. کیا میں نے غلط کیا؟ نوری نے لرزتی آواز میں کہا. بالکل غلط. میں تم سے ناراض ہوں، تالوت نے کہا. ہو. نوری کی گردن جھک گئی. ایسے لوگوں کی سزا صرف ایک تھپڑ نہیں ہونی چاہیے. اب روشیلا کے ایک سائیڈ پر تھوبڑا نکل آئے گا، اس کی ساری اسکرین بیوٹی ختم ہو جائے گی. تمہیں چاہیے تھا کہ دوسری طرف بھی فوراً ہی تھپڑ مار دیتی تاکہ اس کے پچکے ہوئے گال ابھر آتے. کسی کی روزی کا خیال رکھنا بہت بڑی نیکی ہے، تالوت نے کہا. نوری چونکوں سے دیکھنے لگی، پھر وہ بے ساختہ ہنس پڑی تھی. تم نے روشیلا کے گال پر تھپڑ لگا کر ہماری ساری محنت وصول کر دی. نوری لطف آ گیا، تالوت نے کہا. نوری مسکراتی رہی. نور آرٹس پروڈکشن نے کام شروع کر دیا اور کہانیوں کے لیے اخبارات میں اشتہارات دے دیے گئے. کچھ اور لوگوں کو ملازم رکھا گیا تھا جو دفتری کاموں کے لیے تھے. ہم لوگ حسب ضرورت ہر کام میں حصہ لے رہے تھے. عبدل بھائی ہمارے مینیجر تھے. مجموعی حیثیت سے وہ برا آدمی نہیں تھا. مقول تنہا ملی تو پوری طرح وفادار بن گیا تھا. وہاب صاحب ایک عمدہ ہسپتال میں آنکھوں کے آپریشن کے لیے داخل کر دیے گئے تھے. صفدر کو ایک اعلیٰ درجے کے اسکول میں داخل کر دیا گیا تھا. نوری کے لیے گھر کے کاموں کے علاوہ اور کوئی مشکلہ نہیں تھا، لیکن گھر کے کاموں کے لیے بہت سے نازم وجود تھے، اس لیے وہ عموماً بیکار رہتی. اس سلسلے میں ایک دن تالوت نے سے بات کی. محترمہ نور صاحبہ، خادموں کے عہدے کا تعین نہیں کیا گیا. میں نہیں سمجھی بھیا. کیا ہم بھی خود کو ملازم سمجھے؟ کوئی خاص ضرورت تو نہیں ہے. نوری نے مسکراتے کہا. منہ دھو رکھے، ہم کوئی ملازم قبول بھی نہیں کریں گے. چنانچہ اب آپ کمپنی خود سنبھالیں، روزانہ دفتر جایا کریں. کہانی کے بارے میں چند خطوط آئے ہیں، کل سے ان کی دیکھ بھال کرنی ہے. او لیکن بھیا، آپ کی موجودگی میں یہ مناسب نہیں ہوگا. ہم ہمیشہ موجود نہیں رہیں گے. اگر تمہیں یہ کاروبار پسند ہے تو سنبھالو، ورنہ کوئی اور کاروبار کر لو. آپ شرمندہ کریں بھیا، مجھے حکم دیں، میں کیا کروں؟ کل سے باقاعدہ دفتر جائیں. آپ کی کرسی پر آج تک ہم لوگوں نے بیٹھنے کی جرت نہیں کی. فلم شروع کریں، جلدی سے کہانی کا انتخاب کریں. عبدالحب بھائی اپنی ڈائریکشن کے جوہر دکھانے کے لیے بے چین ہیں. ہاں، پروپرائٹر صاحب کے لیے کار کا بندوبست بھی کر دیا گیا ہے اور عبداللہ سے کہہ دیا گیا ہے کہ ایک ڈرائیور کے لیے اشتہار دے دیں. جی، نوری نے آہستہ سے کہا. بہرحال دوسرے دن سے نوری نے دفتر جانا شروع کر دیا. ہماری تفریح کے لیے دفتر ہی کافی تھا. دن بھر بھانت بھانت کے لوگ چکر لگاتے تھے اور تعلق سے خوب لطف اندوز ہوتا تھا. اسے اس لائن میں بہت مزہ آ رہا تھا. اکثر وہ کہتا تھا، یار باقی تو سب ٹھیک ہے، لیکن ابھی تک کوئی قاعدے کی لڑکی نہیں ملی. مل جائے گی، تھوڑا صبر کر لو. فلم کی کہانی تیار کرنے کے بعد پھر ایک اور دلچسپ دن آیا. آج ہیرو کا انتخاب کرنا تھا. چنانچہ ہم سب تیار بیٹھے تھے. ہیرو حضرات باہر ہال میں انٹرویو کے لیے بیٹھے تھے. فلم انڈسٹری کے نامور ہیرو تو خیر اس طرح انٹرویو میں آنا پسند نہیں کرتے تھے. ان کی دال روٹی الحمدللہ خوب چل رہی تھی. ہاں، وہ لوگ جو ہیرو بننے کے آرزومند تھے آ گئے تھے. عبدل بھائی اب ہم سے پورا تعاون کر رہے تھے. وہ ہم سے متفق ہو گئے تھے کہ بالکل نئے لوگوں کی ٹیم بنا کر کام شروع کیا جائے. چنانچہ اس وقت بھی وہ تیار بیٹھے تھے. چپراسی ہماری آواز کا منتظر تھا. عبدل بھائی نے گھنٹی بجائی اور دروازے سے ایک بانکے چھبیلے اپنا اندر آ گئے. بالوں میں خوب تیل چپڑا ہوا تھا. سینہ 26 انچ، کمر 18 انچ، قد 5.5 فٹ، گال پچکے ہوئے، دانت پیلے، سرخ رنگ کی شرٹ اور نیلی پتلون. چھوٹی چھوٹی آنکھوں میں جوانی کا خمار لیے لچکتے ہوئے اندر داخل ہو گئے. خادم کو فرہاد رہی کہتے ہیں. انہوں نے اپنا تعارف کرایا. اس سے قبل کسی فلم میں کام کیا ہے؟ تالوت نے پوچھا. جی ہاں. کون سا رول ادا کرتے ہو؟ جی وہ بس پہلی فلم میں باہر والا بنا ہوں. اس کے بعد کیا ہوا؟ تالوت اسے گھورتے ہوئے بولا. پھر چانس نہیں ملا، لیکن یہ میرے پاس تصویریں ہیں، دیکھیے، میں نے ان میں اداکاری کے جوہر دکھائے ہیں. انہوں نے جیب سے ایک پیکٹ نکال کر ہمارے سامنے پٹک دیا اور تصویریں بکھر گئیں. کسی تصویر میں مصروف بوتل ہاتھ میں لیے ناچتے نظر آ رہے تھے، کسی میں عشقیہ پوز بنائے ہوئے تھے، کسی میں اپنے جیسے 2-4 لوگوں سے نبرت آزما تھے. اٹھائیے انہیں، تالوت کڑک کر بولا. جی وہ ایک دفعہ چانس دیجئے پھر دیکھیے. وہ جھجکتے ہوئے بولے. تصویریں اٹھاؤ. تالوت گرجا اور انہوں نے جلدی جلدی تصویریں سمیٹنا شروع کر دی. پھر انہیں پیکٹ میں بھرنے کے بعد بولے. تو پھر کیا فیصلہ حضور آپ نے کیا؟ تو پھر کیا فیصلہ کیا حضور نے؟ فیصلہ یہ ہے کہ اگر تم 2 منٹ کے اندر اندر ہمارا سے نہ نکل گئے نا تو اٹھا کر باہر پھینکوا دیے جاؤ گے. تالوت کرسی کھسکاتے ہوئے بولا. اوہ آپ بہت زندہ دل ہیں، مذاق فرما رہے ہیں. انہوں نے مسکراتے ہوئے کہا. لیکن تالوت کرسی سے کھڑا ہو کر ان کی طرف بڑھا تھا.
ए जाओ ना बाबा, पहले अपना कमर सीधा करके आओ, टांगे टेढ़ा होता पड़ा है और हीरो बनने आया है, जाओ ना यार, अब्दुल भाई खड़े होते हुए बोले। लेकिन फरहाद राई मौके की नजाकत से वाकिफ हो गए थे, इसलिए तेजी से दरवाजे की तरफ लपके। देखिए अगर चांस हो तो अबे जाता है कि नहीं। तालूत इसकी तरफ छपटा और फरहाद जल्दी से बाहर निकल गया। क्या सब ऐसे ही अब्दुल भाई? तालूत ने मायूसी से पूछा। नहीं राना साहब, बहुत से फर्स्ट क्लास छोकरे हैं। तो फिर बराए करम आप जाकर चंद लोगों का इंतखाब करें और सिर्फ उन्हें मेरे पास भेजें। जो हुक्म हजूर, अब्दुल भाई ने कहा और बाहर निकल गए। इनके साथ आने वाला एक मकूल शक्लो सूरत का आदमी था, लेकिन लिबास इसका भी नामकूल था। जावेद सईद रूफी, उसने अपना तारफ कराया। हाय, इस जाने नातवा पर 3-3 नामों का बोझ, क्या आप एक नाम से काम नहीं चला सकते थे भाई साहब? तालूत ने तमस्खराना अंदाज में कहा। जावेद मेरा नाम है जनाब, सईद वाला साहब का नाम और रूफी मेरा तखल्लस, उसने मुस्कुराते हुए कहा। अदाकारी कौन से नाम से करेंगे? मेरे दोस्त मुझे मस्ताना कहते हैं, अगर आप इजाजत दें तो ये नाम इख्तियार कर सकता हूँ। खूब अदाकारी आती है आपको? और इस सवाल के साथ ही मस्ताना साहब की मशीनरी खराब हो गई। एक झटके से उन्होंने घुट्टा जमीन पर टिकाया, एक हाथ सीने पर रखा और नूरी की तरफ देखकर बोले, चंपा, आह चंपा, मुझे इन आंखों से ना देख। हाँ मैंने जुर्मे मोहब्बत किया है, हाँ मैंने प्यार किया है। अगर तू मेरे प्यार को प्यार समझ ले तो मुझे प्यार की हर सजा कबूल है। चंपा, चंपा, क्या तुझे मालूम है दीवानी, मेरी रातों का सुकून बर्बाद हो गया। हर वक्त तू निगाहों के सामने रहती है चंपा। मैं मर जाऊंगा, मैं मर जाऊंगा चंपा, मैं मर जाऊंगा चंपा। उन्होंने चीख मारकर कहा और नूरी के बिल्कुल करीब पहुंच गए। फिर उन्होंने इसका हाथ भी पकड़ने की कोशिश की, लेकिन दूसरे ही लम्हे नूरी ने सामने रखा कलमदान इनके सर पर दे मारा था। जावेद सईद रूफी उर्फ मस्ताना साहब संभल गए। कलमदान की स्याही ने इनके रुखे पुरनूर को दागदार कर दिया था। आई एम सॉरी मैडम, ये अदाकारी थी, वो हकलाते हुए बोले। गेट आउट, तालू चीहा। मेरा ख्याल है मस्ताना साहब हकलाए। गेट आउट, तालूत हलक फाड़ कर चीहा। आप लोग आर्टिस्ट की कदर नहीं कर सके, बहुत बड़े हसारे में रहेंगे आप। एक दिन मैं आसमाने फिल्म पर सितारा बनकर जगमगाऊंगा और वो वक्त ज्यादा दूर नहीं है। वो शराफत से बाहर निकल गया। अब्दुल भाई, तालूत ने थके थके अंदाज में पुकारा। हजूर सरकार, इससे भी कोई मकबूल आदमी कोई और है? 2 आदमी और बैठे हैं हजूर, दोनों को एक साथ बुला लो, तालूत ने थके थके अंदाज में कहा और अब्दुल भाई फिर बाहर निकल गए। फिर वो बाहर बैठे हुए दोनों आदमियों को साथ लेकर अंदर आ गए। इनमें एक जनानी शक्ल लेकिन अच्छे तनोतोश का आदमी था, दूसरा दराज का छरेरे बदन का एक खूबसूरत सा नौजवान था। उसे देखकर तालूत चौंक पड़ा। पहली बार एक मकबूल शक्ल नजर आई थी। इसका लिबास भी सादा था, सफेद मामूली पतलून, सफेद कमीज, चेहरे पर भी सादगी। उम्र 28 साल से ज्यादा ना होगी। तशरीफ रखिए, तालूत ने दोनों को इशारा किया और फिर जनानी शक्ल वाले की तरफ मुतवज्जह हो गया। आपका नाम? दिलावर, उसने भारी आवाज में जवाब दिया। इससे पहले किसी फिल्म में काम किया है? ओ नहीं जी, पर अपन फिल्मों में काम करने का बहुत शौक रखते हैं, अदाकारी भी खूब जानते हैं। मार कुटाई की फिल्मों के लिए तो बहुत फिट हैं, जूडो भी जानते हैं। अच्छा, तालूत मुस्कुराते हुए बोला, लेकिन हमारी फिल्म मार कुटाई वाली नहीं है, वो सोशल फिल्म है। पन रोने पीटने में भी एक्सपर्ट है। अगर आप बोलो तो अदाकारी के जौहर दिखाएं, उसने कहा। दिखाइए, तालूत ने कहा और एकदम कुर्सी से उठ गया। इसके चेहरे के जाविये बदलने लगे, मुंह टेढ़ा हो गया और हिजों के से अंदाज में बोला, अगर यूं ही ठुकराना था तो मेरी जिंदगी में क्यों आई थी? बोलो, जवाब दो। मैं जिंदगी का बोझ लिए कहाँ फिरूं? खुदा के लिए अपने हाथों से मुझे जहर दे दो, मैं मरना चाहता हूँ। और वो फूट फूट कर रोने लगा। नूरी फिर हंस पड़ी थी। दूसरा एक्शन, उसने अकड़ कर कहा। च्यूंटी के पर निकला है, जज चलाना नौजवान दिलावर के सामने आना, लोहे के चने चबाना है। नहीं जाएगा तो ये ले। ही हा हाउ, उसने जूडो के दाव दिखाने शुरू कर दिए। उसने लपक कर कुर्सी पर बैठे हुए दूसरे नौजवान की गर्दन पकड़ ली और वो घबरा कर खड़ा हो गया। जूडो मास्टर ने इसके बाजू पकड़कर फेंकने की कोशिश की, लेकिन दूसरे नौजवान ने इसके मुंह पर हाथ रखकर एक जोरदार धक्का दिया और जूडो मास्टर चारों शाने चित जा गिरा। दूसरे में वो खड़ा हो गया। सॉरी मास्टर साहब, पन बड़क भी लगा सकता है साहब। या ई ऊ, वो मिठिया भीज कर चीखा। खूब ठीक है, काफी है, बस आप बाहर जाओ। अगर तुम्हारा सिलेक्शन हो गया तो इतला दे दी जाएगी। तालूत ने दरवाजे की तरफ हाथ उठाकर कहा। ओके थैंक यू, बस जरा ख्याल रखें, उसने नहायत शराफत से कहा, कपड़े झाड़ता हुआ बाहर चला गया। तब उन्होंने आखिरी हीरो की जानब देखा। आपका नाम? तालूत ने पूछा। जी मुझे महमूद कहते हैं, उसने जवाब दिया। अदाकारी का शौक कब से है आपको? तालूत ने पूछा। पैदाइश के फौरन बाद से। भूखा था, माँ से दूध मांगने के लिए रोने की अदाकारी की और कामयाब रहा। इसके बाद जो जिंदगी की मनाजिल तय करता रहा, हकीकत पर लिबाते पड़ते गए और अदाकारी आती गई, क्योंकि इसके बगैर जिंदगी नामुकम्मल रहती है, उसने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। तालीम याफ्ता मालूम होते हो? जी हाँ, BA तक पढ़ा है। खूब, क्या आपको यकीन है कि आप एक कामयाब अदाकार बन सकेंगे?
جی نہیں، اس نے جواب دیا۔ کیا مطلب؟ کامیاب اداکار ہوتا تو اب تک ملازمت مل گئی ہوتی، میں لوگوں کو اپنی پریشانی، اپنی ضرورت، اپنی قابلیت کا یقین دلانے میں کبھی کامیاب نہیں ہوا۔ وہ پھر فلمی دنیا میں آپ کو کامیابی کا یقین کیوں ہے؟ طالوت نے دلچسپی سے پوچھا۔ یقین نہیں ہے لیکن کوشش کرنے میں حرج نہیں سمجھتا۔ پولیس نے مجھے باقاعدہ ڈرائیونگ لائسنس دیا ہے اور اس کے حصول کے لیے میں نے ایک پیسہ بھی رشوت نہیں دی۔ اس کے علاوہ ہر قسم کے ٹرائی دے سکتا ہوں، ایمانداری سے کام کروں گا، پیٹرول چرانے کی عادت قطعی نہیں ہے اور جو بھی تنخواہ ملے گی اس پہ اعتراض نہیں کروں گا۔ اگر اس معیار پر پورا نہ اتروں تو آپ مجھے الگ کر سکتے ہیں، محمود نے کہا۔ کیا مطلب اس بات کا؟ طالوت حیرت سے بولا۔ حالات سے آپ کی غلط فہمی کا اندازہ ہو گیا ہے، لیکن میں یاد دلا دوں کہ آپ نے ڈرائیور کے لیے بھی اشتہار دیا ہے۔ اگر کوئی خوش نصیب منتخب ہو چکا ہے تو وقت خراب کرنے کی معافی چاہتا ہوں۔ ارے ہم سب کی زبان سے بے یک وقت نکلا، در حقیقت ہم نے ڈرائیور کی ضرورت کا بھی اشتہار دیا تھا اور ابھی تک کوئی ڈرائیور بھی نہیں رکھا تھا۔ تو آپ ہیرو بننے نہیں آئے؟ طالوت بولا۔ قدم قدم پر زندگی سے ہارنے والے ہیرو نہیں ہوتے، میں تو ڈرائیور ہوں۔ سوری محمود صاحب، آپ نے دیکھا یہاں بے شمار ہیرو آئے تھے۔ جی ہاں، اور خطرہ پیدا ہو گیا تھا کہ کہیں وہ جوڈو ماسٹر میری قمیض نہ پھاڑ دے، محمود ہنستے ہوئے بولا، اور نوری بھی بے ساختہ ہنس پڑی۔ ٹھیک ہے محمود صاحب، آپ اپنا لائسنس دکھائیں گے؟ طالوت نے پوچھا۔ جی ہاں، محمود نے اپنے کاغذات طالوت کے سامنے پیش کر دیے۔ کیا تنخواہ قبول کریں گے آپ؟ کم بھی ہوگی تو لے لوں گا، آپ کی پسند مقدم ہوگی کیونکہ سخت ضرورت مند ہوں، اس نے کہا۔ آپ کے والدین حیات ہیں؟ خدا کے فضل سے والدین موجود ہیں، ایک چھوٹی بہن بھی ہے۔ کہاں قیام ہے؟ ایک معمولی سی بستی میں، لیکن وقت کی پابندی کا خیال رکھوں گا، محمود نے جواب دیا۔ جو تنخواہ ہم دیں گے اس پر اعتراض تو نہیں کریں گے؟ قطعی نہیں۔ وعدہ؟ جی ہاں وعدہ، محمود نے جواب دیا۔ تب آپ کی ملازمت کل سے شروع۔ نور النساء خاتون کی اجازت سے آپ کی تنخواہ فی الحال 1000 روپے ماہوار مقرر کی گئی ہے۔ آپ کے گھر کے دوسرے اخراجات بزیمہ کمپنی وعدے کی پابندی شرط ہے۔ کمپنی آپ کے لباس اور دوسرے اخراجات کی ذمہ دار ہوگی۔ ہاں، ایک اور رعایت آپ سے طلب کی جا سکتی ہے۔ حکم؟ محمود حیرت سے بولا۔ 1000 اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھے۔ اگر ضرورت پڑی تو آپ سے دفتر کا کچھ کام بھی لیا جا سکتا ہے۔ اس سلسلے میں 1000 الگ سے، اور ہم اپنے اصول کے مطابق ملازموں کو 2 ماہ کی تنخواہ بطور ڈپازٹ یا بطور ایڈوانس ادا کر دیا کرتے ہیں تاکہ ملازمت پکی سمجھی جائے۔ محمود کی زبان بند ہو گئی، جس کی آنکھیں حیرت سے پھیلی ہوئی تھی۔ وہ اس انداز میں ہم لوگ کو دیکھنے لگا تھا جیسے سمجھ جاؤ کہ ہم اس کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ اس نے بمشکل تمام یہ سوال کر ہی دیا۔ کیا آپ مذاق کر رہے ہیں جناب؟ کیوں؟ آپ کو اس میں مذاق کی کون سی بات نظر آئی؟ میں نے سوال کیا۔ ڈرائیور کی تنخواہ 1000 اور مینیجر صاحب، طالوت زور سے چیخا، اور ان صاحب کو ایگریمنٹ تیار کرا کر دے دو۔ ہم ان سے 5 سال کا ایگریمنٹ کرنے کو تیار ہیں۔ جو حکم رانا صاحب، عبدل بھائی سیٹ سے اٹھتے ہوئے بولے۔ لیکن جناب میرا مطلب ہے، اگر آپ کو 1000 روپے زیادہ لگ رہے ہیں تو معاف کیجئے مسٹر محمود، اس سے کم تنخواہ پر ہم آپ کو رکھنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ آپ کو پورے 2000 روپے ماہوار لینا ہوں گے، باقی اخراجات بھی ہماری مرضی کے مطابق ہوں گے۔ دراصل یہ رانا صاحب کی پرسنٹیج کا سوال ہے، ہمارے ہاں کام کرنے والوں کو بھی معمولی نہیں ہونا چاہیے۔ بہتر جناب، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، بلاہر محمود نے گہری سانس لے کر کہا۔ تب پھر ہماری طرف سے مبارکباد قبول فرمائیے محمود صاحب، طالوت نے مسکراتے ہوئے کہا، کھڑے ہو کر محمود سے مسافہ کیا۔ پھر اس کے لیے کافی وغیرہ منگوائی گئی، اس کے ساتھ کچھ دوسرے لوازمات بھی تھے۔ نوری کافی بنانے کے لیے اٹھی تھی لیکن محمود جلدی سے کھڑا ہو گیا۔ مجھے اجازت دیجیے جناب، کافی میں بنا دوں؟ بری عادت ہے مسٹر محمود، یہ لڑکیوں کا شوق چھوڑ دیجیے، طالوت نے کہا، اور محمود چھیم گیا۔ میرا خیال ہے کہ باس کہاں تکلیف کریں گی؟ ان کا نام باس نہیں ہے، نور ہے، آپ ازار احترام مس نور کہہ سکتے ہیں۔ ویسے کافی بنانا لڑکیوں کا کام ہے اور یہاں ان کے علاوہ اور کوئی لڑکی نہیں ہے، اس لیے یہ کام یہی کریں گی مس نور۔ یقینا، نوری نے مسکراتے ہوئے کہا۔ پھر اس نے کافی بنا کر سب سے پہلے بڑے احترام سے محمود کو پیش کی، پھر دوسرے لوگوں کو، پھر ایک کپ وہ خود لے کر بیٹھ گئی۔ محمود کسی حد تک سنبھل گیا تھا، وہ کافی کے سپ لیتے ہوئے بار بار ان لوگوں کی شکلیں دیکھنے لگتا تھا۔ اس کے ہونٹ اس انداز میں کھلتے جیسے وہ کچھ کہنا چاہتا ہو، پھر بند ہو جاتے تھے۔ کیا آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں مسٹر محمود؟ طالوت نے پوچھا۔ جی، اس نے گہری سانس لی۔ تو کہیے، کیا مجھے آپ کے بارے میں کچھ کہنے کی اجازت ہے؟ توصیفی کلمات ہیں؟ جی ہاں، محمود مسکراتے ہوئے بولا۔ تب پھر ان کی تنخواہ آپ کو الگ سے قبول کرنی پڑے گی، طالوت دھمکی دینے والے انداز میں بولا، اور محمود ہنس پڑا۔ اس کے انداز میں بے پسی، خوشی اور حیرت شامل تھی۔ مسٹر محمود، آپ کو ڈرائیوروں جیسی کوئی حرکت کرنے کی اجازت نہیں۔ مثلا آپ نور کے لیے کار کا دروازہ کبھی نہیں کھولیں گے کیونکہ ان کے بھی ہاتھ موجود ہیں، اور نہ ہم لوگ کے لیے کوئی کام کرنے دوڑیں گے۔ ہم سب صرف اپنا کام سر انجام دینے کے قائل ہیں۔ جی، محمود کی آنکھوں میں ہلکی سی نمی آ گئی جسے دوسرے لوگوں نے محسوس کر لیا تھا۔ اتنی دیر میں عبدل بھائی آ گئے، انہوں نے ایگریمنٹ اور 2000 روپے محمود کے ہاتھ میں پکڑا دیے تھے۔ تب طالوت نے کوٹھی کا پتہ درج کرتے ہوئے کہا، کل صبح 9 بجے اس پتے پر پہنچ جائے۔ آپ صرف نور کو لے کر آفس آئیں گے، اس کے بعد
آفس میں بیٹھیں گے۔ بہت بہتر، محمود نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا۔ اب اگر آپ جانا چاہیں تو جا سکتے ہیں، طالوت نے کہا۔ محمود کھڑا ہو گیا، اس نے سلام کیا، واپسی کے لیے مڑ گیا۔ مسٹر محمود، طالوت اچانک بولا۔ جناب، بداخلاقی کی اجازت نہیں ہے، آپ کو ہم سے مصافحہ کر کے رخصت ہونا چاہیے، اس نے ہاتھ آگے بڑھاتے ہوئے کہا۔ محمود نے جھیمتے ہوئے انداز میں مجھ سے، طالوت سے اور عبدالبھائی سے مصافحہ کیا، نوری کو سلام کیا اور باہر نکل گیا۔